इज्राएल हमास युद्ध को दुई मास पूरण होगा जाता बेले हमास आतंकी गोष्ठी मुख्य यहा सिनवार को कब्जा लक्ष्य रे इज्राएली सेना सिनवार दक्षिण गाजारे लुचि जमापड़ा पर अंचल को डिसेंबर 5 रु घेरी आईडीएफ बहु शीघ्र इज्राएल सेना कबल को आसब हमास आतंकी मुख्य यहा सिनवार 2017 रु हमास चीफ पदवी में रही सिनवार विभिन्न आतंकी कार्यकलापर मास्टरमाइंड रही כוחותינו מחתרים את מרחב חניונס בדרום הרצועה. אנחנו ממשיכים במקביל להעמיק את ההישג גם בצפון הרצועה. מי שחשב שצהל לא ידע לחדש את הלחימה जदि आपणक आम भिडी भल लगला तेब आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलु ना।